अस्सलामुअलैकुम जी, आप सब लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक। हमारी ईद का आगाज़ तो बड़ा ज़बरदस्त हो गया है क्योंकि जो आपने गाना सुना वो बिल्कुल आज के माहौल को आप तक बयां कर रहा है इस कैमरे के ज़रिए। वैसे तो इस ईद को हम नमकीन ईद कहते हैं, बड़ी ईद कहते हैं, ईद कुर्बा कहते हैं, इसलिए क्योंकि इस ईद के ऊपर कुर्बानी होती है। वैसे फ़िज़िकली देखा जाए जो नज़र आती है कुर्बानी वो तो जानवरों की होती है, लेकिन बेसिकली एहसासात, जज्बात, इमोशंस, इसकी भी कुर्बानी जो है वो सही मानों में मानी जाती है। एनीवेज़ जी, आज बड़े डायनामिक गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं और उनको आपके सामने रूबरू कराने का मकसद भी ये था कि जो तीनों हज़रात जो मेरे साथ आज मौजूद हैं वो अपनी अपनी कैपेसिटी में सुपरस्टार्स हैं और अपनी अपनी कैपेसिटी में पाकिस्तान के अंदर कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। किस हद तक और कितना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं ये हम जानने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ हम ये भी पूछेंगे कि वो अपनी ईद इतनी भाग दौड़ में, इतनी भारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ कैसे गुजारते हैं। तो सबसे पहले स्टार्टिंग फ्रॉम माय लेफ़्ट, स्टार्टिंग फ्रॉम आमिना शेख, PMLN से उनका ताल्लुक़ है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। फ़र्स्ट टाइम MPA बनी हैं, पेशे के एतबार से वकील हैं, प्रैक्टिस करती हैं नहीं करती हैं, किसकी चॉइस हैं, किस कैंप से हैं, कितने सालों से PMLN के साथ हैं, इस सब की तफसीलात अब से थोड़ी देर में। उनके बिल्कुल बराबर में मेरे बड़े प्यारे से भाई बैठे हुए हैं और भाई मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इन्होंने, ये दोनों साहिबा आज लेट आई हैं, दूसरी साहिबा भी, उनसे मैं आपकी मुलाकात कराती हूँ क्योंकि ईद की तैयारी है ना भाई, तैयारियाँ बहुत हो रही थी। तो भाई मून शाह साहब ने मुझे इतना एंटरटेन किया है भाई, उन्होंने ऐसे ऐसे गाने मुझे सुनाए हैं कि मेरे अंदर की वो जो 70s 60s की वो एक जो छुपी हुई खातून थी ना वो बाहर आ गई है। अब मैं उस जोन में हूँ, उसी जोन में रहना है कि आप कुछ नया भी सुनाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट मुझे ज्वाइन किया है जी सारा अहमद ने। सारा अहमद हैज़ ब्रिंग अ लॉट ऑफ गुड नेम टू पाकिस्तान। वैसे ये चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो को हेड कर रही हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से इनका ताल्लुक है। इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में थी, शी इज़ स्टिल द MPA और PTI से IPP में आई हैं एंड विद ऑल द गुड नेम। तो इनका हम एक्सपीरियंस भी जानेंगे, पहले की सियासत, अब की सियासत, पहले की ईद, अब की ईद। और इनकी ईद तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती होगी। आई थिंक सो कि मुझे सारा से आगाज़ करना चाहिए बिकॉज सारा आपके ऊपर तो बड़ी जिम्मेदारी है, चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो। तो व्हेन इट कम्स टू चाइल्ड एंड व्हेन इट कम्स टू देयर प्रोटेक्शन, तो ईद मनाती हैं, उनके साथ मनाती हैं, अपने बच्चों के साथ मनाती हैं कि दूसरों के बच्चों के साथ मनाती हैं, कैसे मनाती है? इट इज सो मच ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। जी, एक तो थैंक यू बीनेश फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। एंड वाकई जैसे आपने कहा कि ईद बहुत मुश्किल होती है, चैलेंजिंग, एक चैलेंज होता है ईद भी। द रीज़न इज़ कि मुझे बैलेंस करना पड़ता है वर्क एंड माई फैमिली, क्योंकि मेरी ईद जो है वो सिर्फ फैमिली नहीं होती। जैसे आपने कहा, जो ब्यूरो के बच्चे हैं ना, अभी वी हैव प्रेजेंटली अराउंड 1200 चिल्ड्रन लिविंग इन द ब्यूरो। और वो ये लाहौर ब्यूरो की बात कर रहे हैं? मैं पूरे पंजाब की बात करें। लाहौर की अगर बात की जाए 500 इन लाहौर। तो वो जो 500 बच्चे हैं लाहौर वाले, दे एक्सपेक्ट मी टू बी देयर ऑन ईद का फर्स्ट डे विद देम फॉर एटलीस्ट 3 to 4 hours। एंड मेरा होम टाउन कराची है, लेकिन आई कांट गो देयर बिकॉज वो उनकी जो है ना वो रिक्वायरमेंट होती है, डिमांड होती है, और फिर वो बहुत अपसेट होते हैं अगर कभी मैं चली जाऊँ। एंड वो सब मुझे मामा कहते हैं। आई एम अ मदर टू ऑल ऑफ देम। तो एक तो मदर टू 500 चिल्ड्रन इन लाहौर एंड 1200 चिल्ड्रन इन पंजाब। They all call me mama. That's a big number. That's a big number. ये बच्चे कहाँ से आते हैं? ये कौन से बच्चे हैं? क्या इनके पेरेंट्स इनको डिसोन कर दिया होता है कि दे कम फ्रॉम दैट फैमिली? मुझे उसके बारे में भी बताइएगा बिकॉज अगर ये बच्चों की बैकग्राउंड में जाएं तो ये तो अपने आप में बड़ी ईद के ऊपर या छोटी ईद के ऊपर फॉर दैट मैटर बड़ी इमोशनल जर्नी हो जाती है। बिल्कुल, आपको पता है वो दे आर लुकिंग फॉरवर्ड कि हम जाएं वहाँ पे, उनके साथ मैं स्पेंड करूँ टाइम। और द वे दे लुक एट मी वो मैं एक्सप्लेन भी नहीं कर सकती वर्ड्स में। जो उनके आंखों में प्यार और मोहब्बत होती है मेरे लिए, तो वो एक बहुत ही इमोशनल बॉन्ड अटैच हो गई है उनके साथ। तो और ये वो बच्चे हैं जो ऑर्फन्स हैं, जिनका कोई नहीं है, या कुछ ब्रोकन फैमिलीज से हैं, या कुछ के माँ बाप जेलों में हैं, उन्होंने कोई ना कोई क्राइम में मुलविस थे, तो इनका कोई नहीं है, कोई अबैंडन्ड है। सो हर तरह के डिफरेंट, जिस तरह मैं आपको बता रही हूँ 500 बच्चे के लाहौर में, इनकी 500 ट्रॉमेटिक स्टोरीज इनके पीछे अटैच्ड है। तो दे लुक फॉरवर्ड टू हैविंग मी। तो ईद जो है वो आधी उनके साथ गुजरती है और आधी अपनी फैमिली के साथ गुजरती है। और कितने टाइम हो गया है कि आप कराची बड़ी ईद पर नहीं गई या छोटी ईद पर नहीं गई? मैं किसी भी ईद पे सिंस 5 years में, जब से चेयरपर्सन हूँ चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की, मैं फर्स्ट डे ऑफ ईद कराची में नहीं गुजारती। और तो वहाँ बड़ा वो फेस्टिविटी वाला दिन होता है, मेरी पूरी फैमिली उधर है, लेकिन मैं नहीं गई क्योंकि और 5 साल आप चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो को हेड करते रही हैं। यहाँ पे तो 5 साल हुकूमत नहीं चली। जी जी। तो कैसे ये गुड़ बताएं जरा, ये कुछ अंदर की बात भी बताएं, ये कैसे हुआ है कि आपकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी थी, कि आपकी सिफारिश बहुत अच्छी थी, कि आपका कनेक्शन बहुत अच्छा था, कि आपका काम बहुत अच्छा था? बीनिश बताए आपको क्या, ऑनेस्टली सिफारिश तभी चलती है अगर कोई काम में किसी के कोई सब्सटेंस हो। राइट। मैंने हमेशा पॉलिटिक्स को
سے بیونڈ مطلب کیپنگ اسٹیئنگ بیونڈ پالیٹکس میں نے بچوں کی رائٹس کے لیے اور اپنے بیورو کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے اور ریویمپ کیا اس ڈپارٹمنٹ کو. جب میں نے جوائن کیا تھا اس کی حالت بہت بری تھی. آپ سے پہلے نون لیگ کی صبا صادق دیکھ رہی تھی if I'm not جی wrong. بٹ لیکن اس کے بعد ایک گیپ آ گیا تھا. there was nobody as chairperson for 8 months. جی so I don't blame her. میں ایک تو بلیم گیم میں پڑتی نہیں ہوں کبھی. تو میں نے بہت زیادہ نا دل سے کام کیا ہے, اس کو ریویمپ کیا اس ڈپارٹمنٹ کو, اور پھر یہاں پہ پورے پرائیویٹ فلانتھروپسٹ کو انوالو کیا جن کی پہلی کریڈیبلٹی نہیں, جو گورنمنٹ کے اداروں کو کریڈیبل نہیں سمجھتے تھے, جیسے یونیسیف ہو گیا اور ادارے ہو گئے, وہ اب آ کے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, وہ فنڈ کر رہے ہیں, ڈونیشن دے رہے ہیں. اس سے ہم جو ادارے کو اوپر لے کے گئے. اور الحمدللہ آپ کو پتہ ہے 2 سال پہلے اٹلی میں روم میں مجھے ایوارڈ ملا گلوبل کولیبوریٹو, جو ہمارا کام ہے چائلڈ سیکشل ابیوز کا, کیونکہ میں نے 5000 سے زائد بچوں کو ریہیبلیٹیٹ کیا ہماری ٹیم نے, میری ٹیم نے, تو وہ ایوارڈ ملا. اس کے بعد ابھی گورنمنٹ نے تمغہ امتیاز دیا مارچ میں, پھر یو ایس ایمبیسڈر نے ایوارڈ دیا. تو یہ سب کچھ بھی سفارش سے ہو ہی نہیں سکتا, مطلب وہ کام نظر ایوارڈز لے کے گھر پہ آپ کہتی نہیں ہیں اپنی پوری فیملی کو, اپنے ہسبینڈ کو کہ ذرا پلیز لمٹ میں رہ کے بات کیجیے گا کہ میرے پاس یہ ایوارڈز ہیں؟ آئی تھنک the day I start doing that نا سب خراب ہو جائے گا. انسان کو ہیوملٹی جو ہے نا. چلیے آئی ایم گلیڈ وی ہیڈ اے ویری گڈ اسٹارٹ آف دا شو. مطلب ایک تو آپ کا مون صاحب آپ کا گانا, اور پھر اس کے بعد ان کی جو ڈاڈی قسم کی ایک سٹوری ہے کہ مطلب اتنا سب کچھ کر رہی ہیں. ان کو آپ کو دیکھ کے بالکل نہیں لگتا کہ یو آر ہیونگ سو مچ آف رسپانسبلٹیز آن یور شولڈرز. وی ڈیفینیٹلی ٹاک اباؤٹ اٹ مور. لیکن آپ گانے بجاتے گاتے گاتے آپ کی عید گزر جاتی ہے. عید والے دن بھی آپ گانے گا رہے ہوتے ہیں کہ کچھ اور لوگوں سے سنتے بھی ہیں گانے؟ نہیں, میں سنتا بھی ہوں. عید کا دن سارا دن اپنے گھر پہ موجود ہوتا ہوں. عید کے سیکنڈ ڈے سے پھر میرے ایونٹ سٹارٹ ہو جاتے ہیں. اچھا. ہاں جی, ان کی پھر جتنی محافل ہوتی ہیں, جو گیٹ ٹوگیدرز ہوتی ہیں, اس کو میں اٹینڈ کرتا ہوں. ساتھ وہ بھی ایکٹیویٹی کے ساتھ میرے ساتھ سانگ پرفارم کرتے ہیں, ساتھ میں بھی ان کے ساتھ گاتا ہوں. تو آپ نے یہ سوچا کب مون کہ آپ کو لوگوں کو سکھانا چاہیے کہ کیسے گانا گانا ہے یا میوزک پر؟ وین ڈیڈ یو ڈسکور یور ٹیلنٹ؟ کیونکہ پاکستان میں آرٹ کو اتنا پروموٹ نہیں کیا جاتا. اور اگر ہم دیکھا جائے تو ایک ہی کالج ہے یہاں پر, نیشنل کالج آف آرٹس, ایک کراچی میں ہے, اینڈ دیٹ از آل دیٹ آئی نو آف. اور بی این یو جہاں سے میں پڑھی ہوں جس یونیورسٹی سے, وہاں پہ شاید انہوں نے ایک ڈپارٹمنٹ بنایا ہے. لیکن لانگ اسٹوری شارٹ, اتنا زیادہ آرٹ کو پروموٹ نہیں کیا جاتا. لوگ زیادہ سیکیور پروفیشن کی طرف جاتے ہیں, ڈاکٹر بن جاؤ, انجینئر بن جاؤ, سیاستدان بن جاؤ. مطلب یو نو سیشن ہو یا نہ ہو, سیلری تو آئے گی اور ٹائم پر آئے گی, اور پھر سیشن کے الگ سے پیسے بھی ملتے ہیں. ٹھیک ہے, نہیں اچھی بات ہے. آئی ایم سو ہیپی کہ یو پیپل آر ارننگ منی. نہیں, میں آنیسٹلی آپ سے ایگری کروں. مجھے لگتا ہے کہ ہر ایم پی اے کو کنٹریبیوٹ بھی کرنا چاہیے. ہاں, اور کیونکہ وہ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے. تو میں تو اپنے, اور بہت کم ایم پی ایز ہیں جو کنٹریبیوٹ کرتی ہوں. اور اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ جب میں اس طرح کے شوز کرتی ہوں, پولیٹیکل شوز تو چلیں, اس میں تو ایک سرٹن گیسٹ آپ کو ملتے ہیں جو کہ 20 30 40 لوگ جو ٹی وی پر آ رہے ہیں, آپ کو انہیں کو گھوم پھر کے کرنا ہوتا ہے. لیکن جب میں اس طرح کے شوز جو کہ ویمن امپاورمنٹ پہ ہوں, عید پر ہوں, لائٹر نوٹ پہ ہوں, کہ آپ کوئی میسج بھی دے دیں, تو مجھے خواتین ایم پی ایز ڈھونڈنے میں اتنی مشکل ہوتی ہے بیکاز مجھے تو آدھے لوگوں کے نام بھی نہیں پتا, اور حالانکہ میں پچھلے 10-12 سالوں سے کرنٹ فیس کر رہی ہوں. سو کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. اچھا جی, آپ کی طرف آئے ہیں, گانا تو میں نے سنا ہے, باتیں بھی سنوں گی آپ کی. تو آپ کو کیسے پتا چلا کہ اب آپ کے اندر وہ ٹیلنٹ آ گیا ہے کہ بھی آپ لوگوں کو سکھا سکتے ہیں؟ بس یہ کہ میں نے ہمیشہ سنگیت کے ساتھ پیار کیا ہے, اور مجھے بھی بڑے استاد لوگوں نے سکھایا ہے. تو جیسے میں یہ بات کوٹ کرنا چاہوں گا مولا علی علیہ السلام کی, کہ ان کا کہنا ہے کہ اپنا ہنر تم کسی کو اس طرح سے ڈلیور کرو جس طرح تم اس کو اس کا قرض دے رہے ہو. ٹھیک ہے جی, میں نے تو سیکھا, لیکن میرے آگے یہ خواہش پیش رہی کہ میں نے کہ جو لوگ سیکھنا چاہتے ہیں, میوزک کو پسند کرتے ہیں, لائک کرتے ہیں, میں ان کو بھی آگے ڈلیور کروں. تو بس یہ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص پیغام تھا کہ جیسا میں گاتا ہوں, میں نے کوشش کی کہ اپنے جیسا کسی کو سکھا دو. تو آپ نے شہباز شریف صاحب کو سکھا دیا گانا گانا؟ نہیں جی, میری اتنی خواہش نہیں. آپ تو ان کے ایونٹس کرتے ہیں نا. سلیمان شہباز کو سکھایا ہے کہ کس کو سکھایا ہے؟ شہباز شریف صاحب کا سر کیسا ہے عید والے دن؟ تو یہ بات پتا, یہ کلپ بھیجنا ہے بھائی شہباز شریف صاحب کو, میں بھیجوں گی شہباز شریف صاحب کو. پہلے بتائیے سر کیسا ہے. لیکن اب آپ نے ڈر نہیں جانا. بہت اچھا سر ہے, بہت اچھا. محمد رفیع صاحب کو پسند کرتے ہیں وہ. ارے واہ. اور محمد رفیع صاحب کو جس نے سنا, اس کو پرفارم کیا, تو وہ آلریڈی بہت اچھا گاتے ہیں. پکے سر حمزہ شہباز کے ہیں کہ سلیمان شہباز کے کہ شہباز شریف صاحب کے؟ نہیں, پکے سر ہیں وہ شہباز شریف صاحب کے. ارے بھائی, یہاں پہ بھی ابو جی جو ہے وہ نمبر لے گئے ہیں. یہ تو آپ نے ویسے کمال بات بتائی ہے. آمنہ, آئی ایم سو ہیپی ٹو سی یو ہیئر, بیکاز اس سے پہلے جب میری آپ سے ملاقات ہوئی ہے اور جو رہی ہے ملاقات, تب آپ ایکٹیولی سیاست میں نہیں تھیں, لیکن تب بھی آپ کچھ کر رہی تھیں. اور اس سے پہلے کہ وہ میں بتاؤں, اٹس بیٹر کہ آپ خود بتائیں, کیونکہ آپ اپنے بارے میں زیادہ بہتر بتا سکتی ہیں. کتنی دیر سے آپ پی ایم ایل این کے ساتھ ہیں, اور اب اس سال ہی آپ کو ایم پی اے بننے کا موقع کیوں ملا, اور کس نے آپ کو ایم پی اے بنایا؟ آپ کو مریم نواز نے بنایا, آپ کو حمزہ شہباز نے بنایا, آپ کو شہباز شریف نے بنایا, آپ کو نواز شریف نے بنایا, آپ کو کس نے بنایا؟
First of all, Binesh, thank you very much. It's an honor for me to be on your show, and I remember Likewise, हमारी likewise. earlier मुलाकातें हुई और बल्कि कुछ जलसों पे और political events पे वो मुलाकातें हुई. तो I'll give my background. By profession, I'm a lawyer, as you earlier mentioned. और मैंने अपनी स्टडीज़ जो हैं वो UC बर्कले कैलिफोर्निया से की हैं और आई स्पेशलाइज इन पब्लिक पॉलिसी एंड पॉलिटिक्स. सो पॉलिटिक्स में आने का शौक तो मुझे प्रॉबली जब मैं ग्रेड 5-6 में थी तब से था, बिकॉज ऑफ माई ग्रैंड मदर, बिकॉज शी वॉज हेडिंग द वुमेन्स विंग ऑफ मुस्लिम लीग बैक इन 1940s. ओके. सो बिकॉज आई ग्रू अप विद माई ग्रैंड मदर, तो मुझे बचपन से पता था दिस इज़ वॉट आई वॉन्ट टू डू. एंड आफ्टर दैट 2013 में मैंने PMLN ज्वाइन की थी. ओके. PMLN ज्वाइन मुझे कराई थी अयाज सादिक साहब ने. उसकी भी बहुत एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है, बिकॉज उस वक्त हम लोग कुछ केसेस कर रहे थे PMLN के, और मैं अकरम शेख साहब के साथ काम कर रही थी. ही इज़ माई अंकल. तो वो मैं उनको जब असिस्ट कर रही थी तो मुझे एक दिन एक फेसबुक पे एक इनबॉक्स मैसेज आया, थैंक यू बेटा करके, और वो सरदार अयाज सादिक उस वक्त नेशनल असेंबली के स्पीकर थे. सो आई थॉट जनरली कि इट्स अ फेक अकाउंट, और मुझे क्यों स्पीकर नेशनल असेंबली एक छोटे से बच्चे को क्यों मैसेज करेगा. सो आई रिप्लाइड वेरी पोलाइटली कि आई डोंट अंडरस्टैंड दिस मैसेज. एंड देन द नेक्स्ट मैसेज वाज कैन यू प्लीज़ शेयर योर नंबर. तो मुझे लगा कि पक्का फेक अकाउंट है, बस नंबर मांगने का तरीका. बट एनीवे आई शेयर्ड माय फादर्स नंबर, थिंकिंग कि यार असल में हो सकता है. अच्छा, आई लाइक इट. अच्छा, ये I अच्छी shared बात my है. father's number, and within 5 minutes, my father received a call saying that Speaker National Assembly wants to talk to Miss Amna Sheikh. तो उनकी बात करा दें please. So then he spoke to me for about good 20-30 minutes on call. And then he asked me about my family history and law background and everything, and he said कि I follow your posts on Facebook and you've been writing very good things. जो आप उस ज़माने में तो Facebook होता था. So I would really like to meet And you. you were writing about what? आप किन चीज़ों के बारे में ज़्यादा? जो अच्छा, political political. statuses Okay, होते ठीक है. थे. Okay. So then he called me, and then that is when he made me join formally. और तब से उन्होंने मुझे ट्रेन करना शुरू किया है. Till date I think he's my mentor and my fatherly figure as well. तो उन्होंने उस वक्त कहा था कि I want to see you in the assembly, but I want a full well trained parliamentarian in you, not just कि बस आके उठ के पार्लियामेंट में बैठ गया और कुछ भी नहीं आता. So that was this beginning of the journey. और क्योंकि मेरी स्पेशलाइजेशन पब्लिक पॉलिसी एंड पॉलिटिक्स में है, ठीक है. सो ऑलमोस्ट सिंस देन, शुरू के फर्स्ट फ्यू ईयर्स ऑब्वियसली आई वाज लर्निंग माई सेल्फ, बट देन I have been helping the party with the legislation throughout. Like जितने भी bills हुए हैं, Protection of Pakistan Act था, साइबर लॉ एक्ट था, हर ईयर जो बजट आता था, और आपकी पार्टी में सुनी जाती है? उस वक्त जब मैं नेशनल असेंबली में असिस्ट करी थी पार्टी को, तो बेसिकली आई वाज दी ओनली लीगल पर्सन. आई यूज्ड टू ड्राफ्ट एवरीथिंग फॉर देम. आई सी. Yes, so I was doing that. फिर उसके बाद 2018 में भी I intended to, but things happened, तो फिर मैंने नहीं वो किया उसको. आपने apply नहीं किया? मैंने pursue नहीं किया. This time बल्कि ये भी एक मज़ेदार बात है, क्योंकि आपने पूछा है कि आपको किसने MPA बनाया. हम जानना चाहते हैं. ये कहाँ से, आमिना शेख कहाँ से आई? अच्छा, क्योंकि ऐसा ओवरनाइट तो होता नहीं है कि एक नजर देखा और एकदम से आ गया. People want to know आपकी स्ट्रगल एंड हिस्ट्री. As I said, it's 11 years of working with the party. Yes, मैंने शायद सड़कों पे नारे नहीं लगाए होंगे. So a lot of people tell me हमने तो आपको कभी नहीं देखा. तो मैं कहती हूँ कि शायद आप लोग जो काम कर रहे थे मैंने आपको देखा है, तो मैंने इसीलिए आपको बुलाया है कि मैंने कहा कि भाई लोगों को पता होना चाहिए, तो अच्छा जल्दी से बता दें कि मैं आपको बताती हूँ. सो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी. मैं समझती हूँ कि अगर अल्लाह ताला के बाद मुझे किसी ने MPA बनाया तो सिर्फ मियाँ साहब हैं उसमें. मरियम कौन से मियाँ साहब? मियाँ नवाज शरीफ, नवाज शरीफ साहब, दोनों मियाँ साहब है ना भाई. देखिए शहबाज साहब, आई बी वेरी कैंडिड अबाउट इट. मरियम बाजी के साथ मैंने बहुत काम किया है, चीफ मिनिस्टर साहिबा के साथ. आई वर्कड विद हर, शी नोज मी वेरी वेल. और फिर उसके बाद मेरी उनसे मुलाकात हुई थी ऑलमोस्ट शहबाज साहब के साथ काम किया जब वो अपोजिशन लीडर थे. ठीक है. लेकिन जो असल MPA बनने वाला जो ट्विस्ट है, मेरी एक मीटिंग हुई थी मियाँ नवाज शरीफ के साथ और चीफ मिनिस्टर साहिबा के साथ. ऑलमोस्ट जो हमारे इंटरव्यूज थे उससे 4 दिन पहले. ठीक है, वो जब हो रही आई हैड अ वेरी डिटेल्ड मीटिंग विद देम. इट वाज लाइक अ 2-hour मीटिंग. और ये आज पहली बार ये बात पब्लिक हो रही है. अभी तक दिस वाज नॉट पब्लिक. 11 साल का नहीं, ये उस 2 घंटे की मीटिंग का नतीजा है कि आमना शेख इज इन द पार्लियामेंट. लेकिन कांग्रेचुलेशंस, हमें ऐसे यंग फेसेस, पढ़े लिखे फेसेस चाहिए, और मैं उम्मीद करती हूँ, दुआ करती हूँ कि आप अपनी आवाज़ को बुलंद रखेंगी और तवाना रखेंगी और अपनी आवाज़ ज़रूर उठाएंगी. एक्चुअली बीनेश, आई एम वेरी थैंकफुल टू माई पार्टी एज वेल, अल्लाह ताला ऑल्सो. एंड आई फील कि जितना बड़ी ये ऑनर है उससे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. अल्लाह ताला बस मुझसे अच्छे काम करवाए. ये रिस्पॉन्सिबिलिटी से ना आपने वो मुझे शाहीन याद करा दी है, वो ग्रीन शर्ट, और उनकी भी बड़ी जिम्मेदारी है. ये अच्छा नहीं, ईद वाले दिन मैच के बारे में बात. तब भाई ये चाहे आप इग्नोर कर दें. गाना गा दे भाई, गाना गा दे. सुने रफ़ी साहब का, शहबाज शरीफ साहब को डेडिकेट करें. जी जी जी. रफ़ी साहब का, जो आप शहबाज शरीफ साहब के लिए गाना गाते हैं, जो गाना शहबाज शरीफ साहब गाते हैं, जी जी. अगर आप लोग सुनना चाहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब अपनी निजी महफिलों में कौन सा गाना गुनगुनाते हैं या कौन सा गाना सुनना चाहते हैं, तो जी प्लीज़ कट करें और सुनाइए.
जी जी, मोहम्मद रफ़ी साहब का बड़ा खूबसूरत गाना है, ये गाते तो नहीं लेकिन ये सुनते बड़े शौक से हैं ये जी। गाना वो। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं कि इससे पहले आपको फ़ोन आए और कहेंगे जी अब आप मेरे पास आ जाए और मेरी फरमाइशें पूरी करें और मुझे गाने सुनाएं। मेरे ख्याल से हम एक ब्रेक ले लेते हैं क्योंकि अभी शो बाकी है। ईद मुबारक, विल बी बैक। ब्रेक के बाद जी आप लोग को खुशामदीद। सिर्फ आप लोग ही नहीं हैं जो कि ईद मना रहे हैं और ईद पे खाना वाना खा रहे हैं, हमने भी यहाँ पे खाने वाने का थोड़ा छोटा मोटा तो इंतज़ाम हमने भी किया हुआ है, तो हम साथ साथ वो भी खा रहे हैं और बातें भी कर रहे हैं। सारा अहमद, आपकी एक रिवायती ईद कैसी होती है? यू वेक अप इन द मॉर्निंग, यू गो टू योर चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो या यू स्टे एट होम, एग्जैक्टली बताइए। और उस दिन क्या बनता क्या है? आपकी फरमाइश का, बच्चों की फरमाइश का, कुछ ऐसा खास जो आप घर से बना कर लेके जाती है? लाइक जस्ट टेल मी योर डे, वन डे, ईद का जो पहला दिन है या दूसरा दिन जो आप वहाँ पे सेलिब्रेट करती हैं वो कैसा होता है? राइट, ओके, सो टिपिकली चांद रात से स्टार्ट होते हैं। अच्छा। ईद चांद रात वाले दिन मैं ब्यूरो जाती हूँ, वहाँ पे वो लड़कियाँ वेट कर रही होती हैं, वो मेरी मेहंदी लगाती हैं, दे आर वेरी गुड विद मेहंदी, तो वो अपने भी लगा रही जो होती वहाँ पर हैं। जो बच्चियाँ हैं जी, जो वो residing trained हैं? girls हैं, Oh, जी जी, nice. there are around 250 girls, और उनको And- आप ये ट्रेनिंग देती हैं जी, कुछ they are मेहंदी very लगाने की या talented. कुछ जी, और जिसमें तो- क्राफ्ट या आर्ट? वो कुछ टेलर्स बन गई हैं, कुछ जो है नर्सेज बन गई हैं, हॉस्पिटल्स में जॉब कर रही हैं, सम आर स्टिल लर्निंग, सम आर स्टडीइंग, मोस्ट आर स्टडीइंग ऑफ कोर्स, यू नो, तो अपने अपने टैलेंट के हिसाब से। सो दे लव पुटिंग मेहंदी, वो पूरी रात जागती हैं, एक दूसरे की मेहंदी लगाती हैं। मैं जाती हूँ अराउंड 10 PM और मैं मेहंदी लगवाती हूँ और उनसे, और फिर सुबह हो गई ईद की फर्स्ट डे, सुबह उठ के तैयार होके, मेरे घर में सब सो रहे होते हैं, मैं ब्यूरो जाती हूँ अपना, उनके साथ 3-4 घंटे अपने स्पेंड करके फिर घर आती हूँ और फिर मेरे इन लॉज का लंच होता है एक बड़ा फैमिली का। और ब्यूरो में भी बाय द वे कोई ना कोई गेस्ट आ रहा, तो कोई कमिश्नर या कोई पॉलिटिशियन, मतलब इट्स वेरी वेरी फेस्टिव ना। Okay. और स्टॉल्स लगे हुए होते हैं बच्चों के लिए, जंपिंग कासल्स होते हैं, बहुत बहुत मज़ा आता है उधर। और उसके बाद घर पे मेरे मदर इन लॉ का लंच होता है ईद का, जहाँ पे सारे गेस्ट्स आते हैं, तो वहाँ पे मैंने एक डिश लेके जाती हूँ, कोई इटालियन डिश हो गई वो आप खाने बनाती की, हैं? वो मैं खुद सच बोलना बनाती है? हूँ। जी जी, मुझे आई लव कुकिंग। या तो आज आप क्यों खाली हाथ आई हैं आमना? कुछ लेकर आना चाहिए था। आप तो रोज इनको असेंबली में मिलती हैं, मतलब जब टीवी पर आना है तो खाली हाथ आना है, लेकिन ससुराल जाना है तो कुछ पका कर लेकर जाना है भाई। ये मतलब दिस इज सो टिपिकल स्टीरियोटाइप। यू शुड हैव ब्रॉट फूड हियर। in the Punjab assembly, she's my best friend, we hang out every day. और मुझे ये बात आज पता चली, she loves to cook, because मुझे ये लगा कि किसी को बुशरा नहीं भट्ट पता। आपकी बेस्ट फ्रेंड ये है किसी को नहीं और मुझे पता। लगा बुशरा भट्ट इनकी बेस्ट फ्रेंड है, लेकिन आपने तो कहा ये आपकी बेस्ट फ्रेंड है। तो असल तो ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि बुशरा जो कि इस टाइम पे यूबिया में कहीं पर हैं, लेकिन असल में आप दोनों ने अपनी फ्रेंडशिप कर ली है। वो चली गई ना, हमें छोड़ के, वो हमें सेनेटर छोड़ के बन गई, उसने हमें डिच कर दिया, वो सेनेटर बन गई है। Yes. तो So हम now we are पहले- best friends. Yeah, पहले भी 3 were best friends, but now she's तो out. उनके सेनेटर बनने पे आपको खुशी हुई है कि आपको दुख हुआ है? दोनों, We मुझे are happy for her. Yeah, we're happy for, but we miss We her, miss of her too. course, yeah, Okay. because we used to hang out together. अच्छा, अब क्योंकि ये ईद कुर्बान है, Yes. सो कुर्बानी होती है आपकी या वहाँ पे कुर्बानी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, या घर पे आप कुर्बानी करते हो या ब्यूरो में करते हो? अच्छा, ब्यूरो की अपनी कुर्बानी ब्यूरो में होती है, वो बच्चे अच्छा। देखते भी हैं, वो उनको बहुत इंटरेस्ट होता है, जिनको यू नो जो जरा और brave नॉर्मली बच्चे कौन हैं। सा जानवर आप करते हो? और तो हम एक वहाँ पे एक गाय भी होती है, बकरा भी होता है, दोनों होते हैं। Okay. और क्योंकि बच्चों को शौक होता है कि वो अपने सामने देखें कुर्बानी होते हुए। और घर पे भी एक प्लॉट में होती है मेरे इंडोर्स, मैं खुद नहीं जाती देखने, मुझे कोई वो नहीं है, आई डोंट हैव सच अ बिग हार्ट टू सी। ओके, बुरा लगता तो तकसीम करने में यू हैव अ बिग हार्ट और स्मॉल हार्ट? No, I don't हु इज do- डूइंग द no, डिस्ट्रीब्यूशन no, ऑफ my mother-in-law does all that. सारा अहमद कच्चे गोश्त में हाथ नहीं डालती? नहीं, I've never done it. मेरे पहले शादी से पहले my mother used to do it. हाँ. Now my mother-in-law does it. So मेरा कोई सीन नहीं है ऐसा। ओके, और ईद के दिन ऐसा स्पेशल कुछ फरमाइश करके आप बनाती हैं, या बच्चे या ब्यूरो में कुछ ऐसा स्पेशल बनता है जो कि बाकी दोनों में नहीं बनता? अच्छा, ब्यूरो में ईद का मेन्यू मैं खुद डिसाइड करती हूँ, बच्चों के अच्छा। साथ कंसल्टेशन के साथ बहुत स्पेशल मेन्यू होता है, उसमें उनकी मर्जी के बर्गर, शवरमा, गोलगप्पे, कैंडी, वो जो व्हाट इज इट कॉल्ड, कॉटन कैंडी, अच्छा। उसका स्टॉल, पॉपकॉर्न्स, ये सब उनके लिए ना देयर फेवरेट थिंग्स आर देयर। आइसक्रीम का स्टॉल होता है प्रॉपर फ्रेश, लेकिन एवरीथिंग फ्रेश होता है ना, तो स्टॉल्स लगे हुए होते हैं, वहाँ पे भी उनके साथ वो खाती हूँ। उसके बाद इन लॉज के मैंने आपको जो बताया लंच होता है, जिसमें मेरी एक डिश होती है जिस पे आप तो लेके वो जाती हाँ, हैं। बेशक वो कोई मीठी डिजर्ट हो या कोई केक हो गया या कोई ठीक है। इटालियन डिश हो कुछ, तो वो मैं लेके जा रही होती हूँ। उसके बाद बस खत्म, फिर दैट्स इट, फिर बाकी तो हम सो जाते हैं। फिर आप सो जाते हैं? Yes, ज़्यादा इतना rest. खा के और इतना घूम फिर के ब्यूरो से इन-लॉज, इन-लॉज से अपने घर, फिर ब्यूरो, फिर इन-लॉज, तो बस इतना थक गए। थकने के बाद फिर होता है कि अच्छा अब थक गए बस। हैं। तो आमिना, आपकी तो ईद बड़ी डिफरेंट होगी ना इस दफ़ा? दिस इज योर फर्स्ट ईद एज एन MPA, Yes. ठीक है? तो उस ईद में इस ईद में कितना फ़र्क है? और प्लस आपके तो बिकॉज आप लाहौर से नहीं हो, और आपकी तो शटलिंग में बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता होगा। आई थिंक आजकल तो मेरी ज़िंदगी एवर सिंस आई हैव टेकन ओवर, एक्चुअली उससे पहले से, बिकॉज सिंस दिसंबर आई स्टार्टेड कैंपेनिंग इन NA 119 जो Okay. मरियम नवाज साहिबा ठीक है। का हल्का है। सो दिसंबर से अभी तक मेरी आधी ज़िंदगी जो है वो गाड़ी में गुजर रही है,
اور میری جتنی بھی پریپریشنز ہیں پولیٹیکل یا لیگل وہ ساری گاڑی میں ہی ہوتی ہیں بیکاز اتنا زیادہ ٹائم میرا گاڑی میں گزرتا ہے. اینڈ آلموسٹ آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاؤں, جو لاہور میں میرے کولیگز ہیں پنجاب اسمبلی میں, وہ مجھے کہتے ہیں کہ تم جس دن بھی ہمیں جب تم سے ملو تو تم پنڈی جا رہی ہوتی ہو, اور پنڈی والے مجھے یہ کہتے ہیں فرینڈس کہ جب تم سے ملو تو تم لاہور جا رہی ہوتی ہو. سو دیٹس ہاؤ اٹ از. بٹ عید کا یہ ہے کہ عید ہیز آلویز بین ویری ہیپننگ بیکاز میری جو فیملی ہے we belong from Dheri Hassan Abad in Rawalpindi. So that area is basically named after my great grandfather. My full name is Amna Hassan Sheikh. So that area is named after my great grandfather. تو ہمیشہ سے ہماری عید بہت بزی گزرتی ہے کیونکہ وہاں پہ جتنے لوگ ہیں, میری دادی فیملی میں سب سے بڑی تھی, تو ایوری بڈی کمز ٹو تو وہ ہلکا عید ہے rather than family. Yes, more like it. ہمیشہ سے ہی ایسے ہے کیونکہ وہ عید کے اوپر تو کباڑا ہو جاتا ہوگا, سب کو عیدی دینی ہوتی ہوگی, بڑی عید پہ گوشت دینا ہوتا ہوگا سب کو. ہمارے بڑے ہیں تب تک تو آئی ناٹ, میں وہی کہہ رہی ہوں جب تک ہمارے بڑے ہیں تب تک تو آئی ایم گلیڈ دیٹ دے آر ڈوئنگ دا عیدی پارٹ. ابھی تک تو ہم ریسیونگ اینڈ پہ, بٹ یس جو میرے چھوٹے نیسز نیفیوز وغیرہ ہوتے ہیں ان کو بس میں عیدی دیتی ہوں, یا میں اپنے چھوٹے بھائی کو عیدی دیتی ہوں بیکاز وہ میرا بہت لاڈلا ہے. بٹ ادر دین دیٹ ابھی تک آئی ایم آن دا ریسیونگ. بٹ زیادہ تر یہ ہے کہ پہلے بھی یہی تھا, اب تھوڑی سی ہلکی کی ایکٹیویٹی میں نے پرسنلی اور بڑھا لی ہے. For the past 6-7 months or a year, I go to the constituency almost twice every week. Okay. So I spend a lot of time with women there and I talk to them. I try to کیا باتیں کرتی ہیں آپ سے خواتین, کیا کہتی ہیں آپ کو؟ بینش بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ میں نے تو اب کانسٹیٹوئنسی پالیٹکس میں زیادہ انٹرسٹ لینا شروع کیا. پہلے جیسے میں نے آپ کو بتایا میں لیجسلیٹو کام اور وہ والی سائڈ دیکھ رہی تھی, اور مجھے بڑا افسوس بھی ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کیوں ابھی تک ہماری عوام کو ان چیزوں کا شعور نہیں ہے جس طرح. اور میں بہت ڈفرینٹلی ڈیل کرتی ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ میرا یہ رسپانسبلٹی ایز این ایم پی اے بھی اینڈ ایز اے پرسن ہوز انٹرسٹڈ ان پاکستان کہ میں عوام کو یا حلقے کے لوگوں کو اچھے کام کی تلقین کروں, میں ان کو ٹھیک چیز بتا سکوں انسٹیڈ کہ میں صرف ان کو ایک ٹیمپریری سلوشن دے کے اور اپنا ووٹ پکا کرا لوں. سو فار انسٹنس اگر میرے پاس کوئی آتا ہے اور مجھے آ کے کوئی خاتون کہتی ہیں جی میرے 6 بچے ہیں, کمانے والا ایک ہے, بیٹی کی شادی کرنی ہے, بیٹی کے جہیز کا انتظام کر دیں, یا پھر بیٹے کی نوکری نہیں ہے اس کو ڈرائیور کی نوکری لگوا دیں, تو آئی ٹیل دیم کہ میں ان کو بٹھا کے پراپر کاؤنسلنگ کرتی ہوں. آئی ٹیل دیم کہ تمہارا مسئلہ تمہاری بیٹی کا جہیز نہیں ہے, تمہارا مسئلہ تمہارے 6 بچے ہیں. وی آر این اوورلی پاپولیٹڈ کنٹری, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس. سو آئی آلسو ڈو میڈیکل کیمپس. میری کچھ فرینڈز ہیں جو گائنیکالوجسٹ ہیں, میں وہ بھی اب کرنے شروع کر دیے ہیں بیکاز آئی وانٹ پیپل ٹو نو دیئر ریئل پرابلمس. یہ بڑی آپ انسپریشنل باتیں کریے, لیکن یہ ساری چیزیں آمنہ شیخ صاحبہ آپ اپنی پرسنل کیپیسٹی میں کریے جتنا آپ کر سکتی ہیں. ہیو یو ایور گاٹن بیک ان خواتین سے بات کر کے اپنے حلقے کی, حالانکہ بے شک آپ ریزرو سیٹس پر آئی ہیں, لیکن اگر آپ حلقے میں لوگوں سے بات کر رہی ہیں اس کے بعد کیا آپ اپنی پارٹی لیڈرشپ کو ان مسائل کے بارے میں بتاتی ہیں؟ آف کورس بتاتے ہیں. اینڈ آئی تھنک ابھی جو چیف منسٹر ہیں وہ تو بہت, سب سے پہلی بات یہ کہ دس از دا ریزن آئی ایم ہیئر اینڈ مینی ادرز لائک می آر ہیئر بیکاز شی از ویری سپورٹیو آف ینگ پیپل. آپ کیبنٹ میں بھی دیکھیں تو اس موسٹلی کمپرائزز آف ینگ پیپل. تو ایک تو وہ بہت زیادہ سپورٹیو ہیں, پلس پھر اپنی پارٹی میں بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جس طرح عرفان صدیقی صاحب, آئی وڈ سے کہ ہی از آلسو, وہ تو ینگ نہیں ہے, مطلب آئی ریلی لائک ہم لاٹ, مطلب ہمارے استادوں میں سے ہیں وہ, لیکن ینگ نہیں ہے وہ, ذرا آپ نے جوڑ غلط دیا ہے. نو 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 آئی ایم سیئنگ وہ میرے مینٹور ہیں. آئی شیئر ا لاٹ آف تھنگز ود ہم ایز ویل بیکاز ہی از آلسو فرام پنڈی. سو اگر کوئی بھی ایسی چیز ہوتی ہے جو میاں صاحب سے بھی ڈسکس کرنی ہوتی ہے تو ہی از آلویز ایکٹس ایز اے برج. سو آئی تھنک میری کمیونیکیشن از ریئلی گڈ ود دا پارٹی لیڈرشپ اینڈ دے ہیو آلویز بین ویری سپورٹیو. اچھا, سب سے زیادہ کیونکہ آپ نے آلموسٹ جو آپ کی باتوں سے مجھے لگ رہا ہے اور جتنا مجھے آئیڈیا ہے آپ نے آلموسٹ سب کے ساتھ تھوڑا تھوڑا ڈفرینٹ پیریڈ آف ٹائم پہ کام کیا ہے. نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز, حمزہ شہباز, ان چاروں کو اگر آپ ریٹ کریں گی تو کیسے کریں گے؟ نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3, نمبر 4. اچھا آئی ٹیل یو, حمزہ صاحب کے ساتھ تو مجھے سمپل ریٹ کرنا ہے, مطلب ریٹ کرنا ہے, اس پہ ایک تجزیہ کیوں آ گیا ہے؟ نہیں جسٹ ریٹ کرنا ہے 1 2 3, کتنا ٹائم لگتا ہے؟ نہیں کر سکتی. آئی ٹیل یو وائی. حمزہ صاحب کے ساتھ مجھے اتنا کام کرنے کا چانس نہیں ملا. شہباز صاحب, جو شہباز اسپیڈ والا ہے نا وہ بالکل ٹھیک ہے بیکاز آئی تھنک ان کا 30 سیکنڈس کا اٹینشن اسپین ہے, اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ بس نیکسٹ کام اور نیکسٹ بات پہ چلے جاؤ. ٹھیک ہے. سو دیٹس آلسو ویری ڈفرینٹ. لیکن آئی تھنک جو سب سے زیادہ مجھے کام کرنے میں مزہ آیا نا وہ چیف منسٹر صاحبہ کے ساتھ اس لیے آیا ہے کیونکہ میاں صاحب تو ایک اپنا ان کا ایک رول ہے پارٹی میں, لیڈر والا رول ہے. سو ان کے ساتھ ڈائریکٹلی اس کا کام پہ ڈسکشنز نہیں ہوتی. تو مریم نواز سی ایم کے ساتھ جو ہے نا شی از ویری پریگمیٹک. ٹھیک ہے بھائی, انہوں نے تو مریم نواز کو چن لیا. اب آپ مجھے بتائیں ان چاروں میں سے, باقی پارٹی کی میں بعد میں بات کروں گی, مطلب ظاہر بات آپ فنکار آدمی ہیں, آپ تو اگلے کی روح, سول کنیکشن ہوتا ہے. کس سے آپ کو لگتا ہے کہ یار اس کی سول بڑی زبردست ہے؟ شہباز شریف, نواز شریف, مریم, حمزہ, اور آپ تو خیر ان کے گھر میں بھی جاتے ہیں. جی جی جی, شہباز شریف صاحب کی اور مریم صاحبہ کی ماشاء اللہ
دونوں کی ساتھ یہ کیسے ہو گیا دونوں ایک ہی لیول پہ کیونکہ میں ان کو اپنے سر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھ رہا ہوں. ہاں جی جی تو زیادہ سریلے دونوں کو سلیکٹ کرتے پی ایم اور سی ایم ایگزیکٹ نہیں یہ آپ کو بہت کام ملنے والا ہے. ان کی کلیکشن بہت اچھی ہے. بہت اچھی نہیں تو زیادہ سریلی کون سی ہیں کون ہے مریم کے شہباز شریف؟ نہیں شہباز شریف صاحب سریلے ہیں. مریم نواز سے بھی زیادہ؟ جی جی یہ تو بڑا ٹف کمپٹیشن ہو گیا. وہ بڑا ایک سچا سر لگاتے ہیں. نہیں تو مریم نواز صاحبہ نے اپنے جو بیٹے کی شادی پر گانا گایا وہ تو بڑا کمال تھا. وہ آپ نے تو نہیں سکھایا تھا؟ نہیں میں نے نہیں سکھایا تھا, وہ انہوں نے خود ہی گا لیا. ہاں جی, پر انہوں نے بڑا کمال گایا ہے. کیونکہ یہ لیجنڈس جو ہمارے جتنے جن کو یہ پرفارم کرتے ہیں ان کو سن کر بے حد لوگ ان کو پرفارم ایزیلی کر سکتے ہیں. اس کے لیے کچھ سیکھنا تو نہیں پڑتا. آپ کو جو گانا اچھا لگتا ہے, جس سے آپ کی انسپریشن ہے, جس سنگر سے, آپ اس کو ایزیلی گا سکتے ہیں. اچھا باقی اور کسی پولیٹیکل پارٹی کے کسی اور ادر دین پی ایم ایل این کبھی موقع ملا ہے ان کے گھر پہ جا کر کے پرفارم کرنے کا, یا انہوں نے آپ کے سامنے کوئی پرفارم کیا ہو؟ مطلب اچھا چلیں میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب اچھا گانا گا لیتے ہوں گے؟ نہیں ہرگز. آپ کو کیسے پتا ہے؟ مجھے لگ رہا ہے. اچھا آپ کو لگ رہا ہے. اور آپ کو لگ رہا ہے کہ یا بلاول یا زرداری صاحب کے کچھ سر تیز ہوں گے یا؟ ہاں جی زرداری صاحب گا سکتے ہیں, بلاول صاحب تو ہرگز نہیں گا سکتے. وہ آپ کو کیسے پتا ہے؟ کیونکہ میں اس کو اپنے سر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھ رہا ہوں. سر کی ایک خاص مخصوص ایک چلے وہ نہیں گا سکتے, آپ تو ان کے لیے گا سکتے ہیں نا. تو ابھی ایک گانا آپ کس کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں گے؟ ایک گانا میں مریم نواز صاحبہ کو ڈیڈیکیٹ کروں گا. چلیے ٹھیک ہے کر دیجیے, ذرا اچھا سا گانا گائیے. اور گانے کے ساتھ ساتھ ہی ہم بریک لے لیں گے. گائیے. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں ایک دفعہ پھر سے. آپ لوگ کو بہت بہت عید مبارک. کوئی بات نہیں اگر آپ کو آمنہ شیخ کی آواز آ رہی ہے, وہ تھوڑا وارم اپ ہو گئی ہیں بہت زیادہ, اور ان کو گانا بھی بہت اچھا لگا ہے. وہ آپ کو پتہ ہے وہ پہلے مریم نواز کی اتنی تعریف کر رہی تھی, اوپر سے گانا بھی ڈیڈیکیشن مریم نواز کی ہو گئی, تو آپ تھوڑی ایموشنل ہو رہی ہیں یا ہائپر ہو رہی ہیں. خیر جو بھی ہے, لیکن سارا احمد, سارا آپ پہلے پی ٹی آئی میں تھیں, اور عمران خان صاحب اس ٹائم پہ بڑے ایکٹیو تھے. ہی واز آؤٹ سائڈ, ہی واز ناٹ ان جیل, اور بڑے ڈائنامکس بہت الگ تھے سیاست کے. یہاں پہ عثمان بزدار صاحب تھے. اب آپ استحکام پاکستان پارٹی میں, اپنے پولیٹیکل کریئر کا ڈفرینس بتائیے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ سیم ہے؟ اب مجھے لگتا ہے سیم ہے سب. میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے نا کبھی بھی جو نیگیٹو ٹائپ کی سیاست ہوتی ہے نا, چاہے جو بھی پارٹی مطلب اکراس دا بورڈ کوئی بھی کر رہا ہے, کسی کو دوسرے اپوننٹ کو نیگیٹو کوئی بات کرنی, اس میں نے کبھی نہیں کی. مطلب یہ میری پالیسی ہے زندگی کی کریئر میں. آئی اسٹیڈ اوے فرام آل کرٹیسزم اینڈ نیگیٹیوٹی. میں صرف اسٹرینتھس کی بات کرتی ہوں, کسی آپ کی اچھی بات, ان کی اچھی بات, ہر سیاستدان کی پازیٹیوٹی. تو میں نے اس سے میں دور رہی, ٹھیک ہے نا, چاہے جس بھی پارٹی میں ہو. آئی ڈونٹ آئی پی پی میں بھی کوئی نیگیٹیوٹی کا, آئی ول اسٹے اوے فرام اٹ, رول ہے. تو میں نے کام اپنا جو ایک فوکس بنا لیا نا, وہ جب سے میں بنی چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن, جتنے چیف منسٹرز آئے انہوں نے مجھے سپورٹ کیا. عثمان بزدار صاحب کے بعد حمزہ شہباز آئے, ہی ڈنٹ ریموو می, دیٹ واز سم تھنگ بگ. انہوں نے کہا کہ شی از ڈوئنگ گڈ ورک, آئی ایم گوئنگ ٹو اینڈ اسپیکر صاحب نے ان سے بات کی تھی میرے لیے, ملک احمد خان نے. انہوں نے ابھی اناؤنس کیا میرے ایک ایونٹ پہ, ملک احمد خان صاحب نے, انہوں نے بات کی. حمزہ شہباز نے کہا ابھی شی از گوئنگ ٹو اسٹے, آئی ول سپورٹ ہر, ٹھیک ہے. ان کی گورنمنٹ نے سپورٹ کیا, پی ایم ایل این نے. پھر آ گئے پرویز الہی صاحب, انہوں نے مجھے کنٹینیو کرنے دیا. اس کے بعد آ گئے محسن نقوی, ہی آلسو سیڈ شی از ڈوئنگ ریئلی گڈ ورک, آئی ول سپورٹ ہر. ہمارے بیورو کے جو کام بھی ہوتے تھے سب, یہ چیف منسٹرز آل ہیو بین سپورٹیو. پھر آ گئی اس کے بعد مریم نواز صاحبہ. یار ہمیں تو بیعت سارا احمد سے کرنی چاہیے. یہ تو لوگ پنکی پیرنی کے ایسے ہی چرچے کرتے ہیں, ایسا یہ اصل راز تو یہ ہے کہ ہر کوئی آپ سے بڑا خوش ہے. تو پھر میرا اگلا سوال, اب دیکھیں یہ آپ نے یعنی ایسے نہیں کرنا, نہیں سارے بہت اچھے. وہ آپ نے کتنے لوگوں کے نام لیے ہیں؟ حمزہ شہباز سے شروع ہو جائیں, عثمان بزدار سے شروع ہو جائیں, اس کے بعد محسن نقوی صاحب ہو گئے, اس کے بعد پرویز الہی صاحب, اور پھر محسن نقوی صاحب, اور اب مریم نواز صاحبہ. یہاں پر تو ایس ایچ او چینج ہو جاتا ہے, یہاں پہ سارا احمد چینج ہوئی ہیں. ان پانچوں میں سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ سب سے بہترین کام یا پیشن کام کرنے کا کس کے اندر تھا؟ اینڈ آئی وانٹ نیمز. مشکل پوزیشن میں ڈال رہی ہیں. ابھی تو مشکل ڈالا ہی نہیں. ابھی تو میں نے آپ سے پوچھا ہی نہیں کہ علیم خان بہتر ہیں کہ عمران خان بہتر ہیں. یہ تو بہت ہی آسان سوال میں نے پوچھا ہے. یہ زیادتی ہے. آمنہ یہ آسان سوال تھا نا, دس واز سو ایزی. سب بہت اچھے ہیں. ابھی نے مریم نواز بہت اچھی ہیں ہماری, ابھی سی ایم ہے کہ مجھے سپورٹ کر رہی ہیں, ہیلپ, کوئی مسئلہ ہوتا ہے سی ایم آفس بہت کوآپریٹ کرتا ہے. اس سے پہلے محسن نقوی واز آلسو ویری گڈ, کام بھی. محسن نقوی اور مریم نواز, دیکھیں اب مریم از جسٹ لائک یو نو اسٹارٹیڈ نا, سی ایم میڈم سی ایم نے ابھی تو جوائن تھوڑے ٹائم ہی ہوا ہے, تو ابھی تک شی از ڈوئنگ. ویسے ریکارڈ یہ بتاتا ہے کہ محسن نقوی صاحب کی پرفارمنس بہتر تھی, اسی لیے ان کو سینٹر میں لے کے گئے. یہ ریکارڈ بتاتا ہے, مطلب میری رائے کچھ اور ہو سکتی ہے. انہوں نے بہت تیزی سے جو فلائی اوورز تھے, انہوں نے بہت تیزی سے کروایا. میرے پیچھے کیا لکھا ہوا ہے؟ سیدھی بات. میں تو کہہ رہی ہوں, میں بتا رہی ہوں. ایک اچھا 2 نام دے دے. آپ نے 5 لوگوں کا نام لیا, 5 میں سے 2 ٹاپ 2. میرے ساتھ ایوری بڈی واز سو گڈ. مجھے ایک کام کے حساب سے آپ پوچھ رہی ہیں. ٹاپ 2 ابھی دیکھیں مریم نواز ابھی تک ہیز بین ویری گڈ, ٹھیک ہے.
मोहसिन नकवी पूरा टेन्योर उनको ज़्यादा टाइम मिला था ना कंपेयर टू मरियम, तो वी कांट कंपेयर उस तरह, बट ही डिड। ये खातून बहुत आगे जाएगी, ये बहुत तरक्की करेगी, मैं आपको बता रही हूँ। ये अगले मेरे शो पर भी आएंगी और इनको कोई नहीं रोक सकता। ये इनकी जो प्रायोरिटीज़ हैं ना, इनकी जो चॉइसेस हैं, ये क्लैरिटी जो है मुझे चाहिए। और मैं इस बात पे हैरान हूँ कि सारा ने इतनी क्लैरिटी के बावजूद पीटीआई में इतना टाइम काम किया, मतलब कुडूस टू यू मैन। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, बाकी 2 हज़रात भी हैं, उनसे भी पूछेंगे, उनसे भी बात करेंगे। विल बी बैक शॉर्टली। ईद मुबारक। ब्रेक के बाद जी आप लोग को एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहते हैं। आमिना शेख, ज़रा मैंने कहा आपसे भी थोड़ा सा आसान सा सवाल पूछ लूँ, बहुत ही आसान सा, कि आपको क्या लगता है कि इस वक्त पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर पॉलिटिशियन कौन से हैं? ऑप्शन है इमरान खान, ऑप्शन है शहबाज शरीफ, ऑप्शन है नवाज शरीफ और ऑप्शन है बिलावल भुट्टो। नवाज शरीफ साहब आई थिंक। कैसे, वो तो हार गए इलेक्शन? नहीं देखिए, वो अपनी जो सीट्स थी दिल, आपके दिल के हवाले से नहीं मैंने पूछा, मैंने वैसे पूछा। नहीं, आई फील बिकॉज मैंने कैंपेन्स किए हैं, सो मैं तो समझती हूँ कि ही इज वेरी पॉपुलर। He's very popular. More popular than Imran Khan? Yes, because I'll tell you what, there's a difference between a popular leader and बहुत दफ़ा ये होता है कि वो चीज़ें इलेक्शन रिजल्ट में इसलिए ट्रांसलेट नहीं होती बिकॉज 16 महीने में जो हमने मुश्किल फैसले लिए, रियासत को बचाया, अपनी जो बार बार हम लोग कहते थे कि सियासत को हम बैक बर्नर पे रख के रियासत को बचा रहे हैं, तो उसका शायद इम्पैक्ट आया है कुछ सीटों पे। सो आई थिंक इट इज़ दैट, बट इफ़ वी टॉक एज अ पर्सन तो मियाँ नवाज शरीफ से ज़्यादा आई डोंट थिंक कि उनसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी पाकिस्तान में कोई भी इंजॉय करता है। चलिए अपनी पार्टी के लीडर्स को माइनस कर दें, आप 1 मिनट के लिए भूल जाएं कि अगर आप नून लीग में ना होती तो आप इमरान खान, बिलावल भुट्टो, आसिफ अली जरदारी, इन सबको आप कैसे रेट करती? Now your party is not in the list, in the options. You have 3 options. Yes, if I take out Mia Saab and Maryam The Nawaz entire Sahiba, Sharif clan, हाँ. Yes, so then I would think कि जरदारी साहब को मैं बिल्कुल number 1 rate करूँगी in the politicians because I feel कि he also has a similar policy जिस तरह सारा ने कहा है, because मैंने उनको कभी कोई नेगेटिव बात करते हुए नहीं देखा। वो हमेशा वो, बल्कि उन्होंने एक अपने लास्ट इंटरव्यू में कहा था कि जी मैं तो हाथ जोड़ के बात। अच्छा, ये ज़्यादा खतरनाक बात है, आपको पता है कि कुछ गलत हो रहा होने दो, नेगेटिव बात ही नहीं करनी, ये ज़्यादा खतरनाक है। It's not like गलत, मुझे तो नहीं पता, लेकिन ये स्टूडियो की आवाम जो है ना, ये आपके साथ है, वो देखें, वो सारा, वो आपकी दोस्त भी हंस रही है, वो कह रही बिल्कुल सही बात कर रही हूँ ना मैं। आप बताएं जल्दी से, सही बात की है मैंने, ये देखा ना, ये ज्यादा खतरनाक बात है कि गलत काम हो रहा है होने दो, हम क्यों बोले होने दो? No, आई एम नॉट सेइंग गलत काम हो रहे, देखिए देयर इज ऑलवेज अ वे ऑफ डूइंग थिंग्स एंड आई थिंक ही इज अ वेरी डिप्लोमेटिक पर्सन एंड ही हैंडल्स थिंग्स वेरी नाइसली। सो हमेशा वो जो मफामत की बात करते हैं, मैं हमेशा भले मेरी पार्टी में हो भले मेरी पार्टी से बाहर हो, आई एम अ स्ट्रॉन्ग सपोर्टर ऑफ दैट पॉलिसी। सो इसलिए मुझे वो चीज़ बहुत अच्छी लगती है कि ही डज एवरीथिंग, ही ब्रिंग्स ऑन एवरीवन ऑन द सेम पेज। ठीक है जी, आप सर एग्री करते हैं इनकी बातों से कि नवाज शरीफ साहब ज़्यादा पॉपुलर हैं इमरान खान साहब से? अंदर से आपकी क्या आवाज़ आ रही है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है फिलहाल। नहीं, कौन ज़्यादा पॉपुलर है? पॉपुलर एक दौर के एक वक्त में हुए हैं, खान साहब अपने वक्त में पॉपुलर हो गए हैं। अपने वक्त पे? उनका तो वक्त चल अपना रहा वक्त जो उनका चल है, रहा उनके लिए गाने बन रहे, क्या नाम है गाने का, कैदी नंबर 804, पता नहीं क्या क्या गाने बन रहे हैं, बस आपने उनके लिए गाना नहीं गाया। ये बाहर से ये कान में मेरी आवाज़ें आ रही हैं, उनके लिए गाना गाएं। नहीं, मेरे पास है उनके लिए गाना। तो गाएं ना फिर, बिस्मिल्लाह करें आप। जो मैं सारा अहमद से करना चाहती हूँ, काशिफ साहब प्लीज़ मुझे अलाउ कर दें, थोड़ा सा टाइम अलाउ कर दें। अलीम खान और इमरान खान, मैं शायद ये सवाल ना पूछती, लेकिन आपने पिछले को पर इतना ज़्यादा टाइम ले लिया कि मैंने कहा ये तो फिर पूछना बनता है ना आमना, ये तो पूछना बनता है ना कि आपकी आईपीपी में ऑर्डर्स वैसे तो कहाँ से आ रहे हैं? हाई आईटी क्या है? हु डू यू रिपोर्ट टू? हु गिव्स यू इंस्ट्रक्शन? पंजाब गवर्नमेंट से इंस्ट्रक्शंस आ रहे हैं या अलीम खान कुछ करते हैं या जहांगीर खान तरीन साहब का एक हिडन रोल है? और दूसरा, इमरान खान साहब की लीडरशिप में और उनकी लीडरशिप में हु वाज बेटर? वेरी गुड। अच्छा, सो देखिए, एज चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो आई रिपोर्ट टू द चीफ मिनिस्टर पंजाब, ठीक है, बिकॉज आई एम पार्ट ऑफ द पंजाब गवर्नमेंट। ठीक है। एज एन एमपीए, एज अ पार्टी अगर मैं बात की जाए तो आई रिपोर्ट टू अलीम खान, तो इस तरह वो ही इज माई पार्टी हेड ऑफ कोर्स, यू नो। अच्छा, अब आपने बात की कंपैरिजन की बिटवीन इमरान खान एंड अलीम खान, तो आई थिंक अलीम खान इज वेरी गुड एज अ पार्टी हेड, यू नो, इन टर्म्स ऑफ आई मीन taking everybody on board and stuff, लेकिन पॉपुलैरिटी में nobody can beat इमरान खान। मतलब that's a fact। आपके शो का नाम है, सीधी बात तो मेरी बेस्ट फ्रेंड है, उन्होंने कहा नहीं, उसमें वो क्या गलत किया, ये she can't disagree with me, नहीं मान रही। नहीं, पॉपुलैरिटी अब रास्ते में गाड़ी में जाते हुए लड़ाई लड़ लेना आपस में, पॉलिसीज में उनके खिलाफ करते हैं जो भी, वो अलग बात है ना, लेकिन आप पॉपुलैरिटी, आपने सवाल पूछा था इनसे भी, तो सीधी बात आप खुद ही डील कर लेंगे ना, क्योंकि मेरा तो शो खत्म हो गया। आप सब लोग को बहुत बहुत ईद मुबारक। कल का लेकिन आपने शो बिल्कुल मिस नहीं करना, क्योंकि कल और बहुत ज़्यादा मज़े की बातें होंगी। कल कौन कौन होगा वो तो कल ही आपको बताएंगे ना, तो कल वापस आइए, सेम टाइम सेम चैनल। ईद मुबारक।